नाज़रीन, बैन अल-अक़वामी मंजरनामे की बात करें तो तल अबीब से आने वाली खबरें आज एक बार फिर इंसानियत के ज़मीर को झंझोड़ रही हैं। इसराइल की सियासी और सिक्योरिटी काबीना ने गजा पर मुकम्मल फ़ौजी कब्जे की मंसूबे की मंजूरी दे दी। ये वही गजा है जो शिमाली पट्टी का सबसे गुंजान आबाद, सबसे तारीखी और सबसे ज़ख्म खुर्दा शहर है। चंद घंटे पहले ही इजरायली वज़ीर-ए-आज़म बेंजामिन नेतन्याहू ने अमरीकी नशरियाती इदारे को इंटरव्यू देते हुए ऐलान किया था कि इसराइल पूरे गजा पर फौजी कंट्रोल चाहता है ताकि उनके बकौल हमास का वजूद खत्म किया जा सके। और अब बेंजामिन नेतन्याहू का यह ऐलान सिर्फ बयान नहीं रहा बल्कि एक अमली मंसूबे की शक्ल इख्तियार कर चुका है। इजरायली कैबिनेट का कहना है कि कोई भी मुतबादिल तजवीज़ ना हमास को शिकस्त दे सकती है, न यरगुमालियों को वापस ला सकती है। उसका मतलब है कि जंग मजीद फैलेगी, खूनरेजी मजीद बढ़ेगी और वो शहरी जो पहले ही बेघर और भूख प्यास से निढाल हैं मजीद अजियत में धकेल दिए जाएंगे। सरकारी ज़राए बताते हैं कि मंसूबा इतवार तक मुकम्मल काबीना से भी मंजूर हो जाएगा और उसके बाद इजरायली फौज गजा शहर में ज़मीनी कार्रवाई के लिए दाखिल हो जाएगी। दूसरी तरफ फलस्तीनी वज़ामती तंजीम हमास का कहना है कि यह खुला नस्ल कुशी का मंसूबा है, जबरी बेदखली का नया बाब है और बेंजामिन नेतन्याहू अपने जाती सियासी फायदे के लिए इजरायली यरगुमालियों तक को कुर्बान करने पर तैयार है। हमास ये कहती है कि इस जारहियत का जवाब भरपूर अंदाज से दिया जाएगा और बरतानिया के वज़ीर-ए-आज़म केयर स्टार्मर ने भी इस फैसले की मुखालिफत की है और वो ये कहते हैं कि इकदाम ना जंग खत्म करेगा, ना यरगुमालियों को आज़ाद कराएगा, बल्कि मजीद खून बहाएगा। और उनके मुताबिक गजा में हर रोज इंसानी बहरान बढ़ता चला जा रहा है, बच्चे मलबे के नीचे दफन हो रहे हैं और यरगुमाली खौफनाक और गैर इंसानी हालात में जिंदगी गुजार रहे हैं। वो जंगबंदी, इंसानी इमदाद में इजाफा, तमाम यरगुमालियों की रहाई और एक मुज़ाकराती हल की बात कर रहे हैं, लेकिन हकीकत यह है कि ज़मीनी हालात उसके उलट जा रहे हैं। इजरायली वज़ीर-ए-आज़म के दफ्तर से जारी बयान में 5 उसूल दर्ज हैं, जिनमें गजा का मुकम्मल कंट्रोल, हमास की मुकम्मल गैर मुसल्लाकारी और खत्ते में किसी भी ऐसी सियासी कुव्वत के खात्मे का अज़्म शामिल है जो इजराइल को चैलेंज करे। ये 5 उसूल सिर्फ अस्करी हिकमत अमली नहीं बल्कि एक नए नक्शे की तैयारी है। और इस मौके पे हमें एक और पहलू याद आता है जब डोनाल्ड ट्रंप ने अपने दौरे इक़्तिदार में आगाज के ऊपर यह तजवीज़ दी थी कि गजा का कंट्रोल अमरीका के हाथ में होना चाहिए। और आज सवाल यह है कि क्या मौजूदा पेशरफ्त उसी मंसूबे की अगली कड़ी है कि अब इस जंग को सिक्योरिटी के नाम पर रियल स्टेट के सौदे में बदला जा रहा है, क्योंकि हमने तारीख के अंदर देखा है जहां जंग का इख्तिताम होता है वहां तामीरात के नाम पे नया कब्जा शुरू हो जाता है, लेकिन यहां पे तो इसी नाम के ऊपर एक और जंग शुरू है। यार लैपेड, इजरायली अपोजिशन लीडर, वो ये कहते हैं कि यह फैसला तबाही है और मजीद तबाही को जन्म देगा और उनके मुताबिक गजा शहर पर कब्जा बाकी यरगुमालियों की हलाकत और सैकड़ों इजरायली फौजियों की मौत का बायस बन जाएगा। और इसी सारे मंजरनामे पे बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है दिफाई तजज़ियाकार अंजा साकिब साहिबा ने। अंजा साहिबा, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। अंजा साहिबा, इस वक्त मजमूई तौर पे अगर देखा जाए इजरायली सिक्योरिटी काबीना के इस फैसले ने बहुत भूंचाल मचाया है। क्या इसे आप फौजी हिकमत अमली समझती हैं या इसके पीछे कोई तवील मुद्दती सियासी मंसूबा है? क्योंकि हर इंच के ऊपर फौजी कंट्रोल का ऐलान करना बेंजामिन नेतन्याहू की जानिब से, सबको मालूम है कि बैनुल अक़वामी कवानीन की भी खिलाफ वर्जी है, जिनेवा कन्वेंशन की भी खुली खिलाफ वर्जी है, लेकिन ये धड़ल्ले के साथ ऐलान करना और किसी को खातिर में न लाना, ये किस समत का इशारा है? देखिए, ये टाइम एंड टाइम अगेन मैं पहले भी कह चुकी हूँ कि बिल्कुल बेंजामिन नेतन्याहू जो है बिल्कुल एक साइकोटिक पाथ पे चले गए। ये एक वॉर क्रिमिनल है। जैसे आपने कहा, ये यूएन के कई कन्वेंशंस की खिलाफ वर्जी है। देखें, इस सिचुएशन को अगर हम असेस भी करें तो इवन राइट नाउ सिर्फ ये कंटिन्यूएशन फाइटिंग की गजा के ऊपर, ये तो ऑलरेडी एक बहुत बड़ी आलम दुनिया के लिए एक बड़ी वेकअप कॉल होनी चाहिए। आपने आज सुना होगा कि देखें, जितनी भी जो आप बेनी गैंट्स जो हैं, उनके जो फॉर्मर नेतन्याहू के वॉर कैबिनेट से ताल्लुक रखते थे, उन्होंने भी जरूर ये कहा है कि ये एडवाइस उन्होंने भी दी है कि देखें, होश के आप कुछ होश करें, क्योंकि एट द एंड ऑफ द डे जो एक इजरायली आर्मी ने कुछ थोड़ी बहुत भी अचीवमेंट्स की थी वो अब बिल्कुल नल एंड वॉइड हो जाएंगी। सो इन जो भी अगर आप देखें जो प्रॉपर डिप्लोमेटिक वे है कि आप एक्सचेंज में सर्टेन कैप्टिव्स के आप एक परमानेंट सीज फायर को अग्री करें। जहाँ तक हमास के ऊपर बात आती है तो देखें, हमास के जितने स्ट्रॉन्ग होल्ड्स हैं उसको एक जगह उस चीज़ पे बात करना अलग बात है, लेकिन पूरी की पूरी गजा स्ट्रिप के ऊपर बात करना, आई थिंक इस पे तो डेफिनेटली आईसीजे ने भी नोटिस लेना चाहिए। और हमने देखा है कि पूरी नहीं, आप आईसीजे की बात करती हैं। आईसीजे के जो गुज़श्ता फैसले थे उनके ऊपर तो अमल दरामद नहीं हुआ, उनको तो किसी खातिर में नहीं लाया गया। दुनिया चीख रही है इस वक्त, भूख प्यास के मारे जो लोग वहां पे मर रहे हैं, अस्पतालों की तबाही हो गई, डॉक्टर्स की किल्लत है और मिस्र के सरहद के ऊपर जिस तरह की सूरत हाल है
اس کے باوجود بھی جب وہاں پہ کوئی چیز نہیں بدلتی تو ICJ کہاں سٹینڈ کرتی ہے؟ جی بالکل، دیکھیں اس چیز کو میں ضرور یہ کہوں گی کہ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے اس دفعہ ہم نے دیکھا ہے کہ پہلی بار UK، فرانس، کینیڈا جیسی کنٹریز نے، ویسٹ کی کافی کنٹریز نے پیلسٹینین اسٹیٹ کو ریکگنائز کیا ہے، اور مور دین لائکلی یہی لگ رہا تھا پچھلے ہفتے تک ایٹ لیسٹ، اور کچھ چند دنوں پہلے تک، کہ دیکھیں 2 اسٹیٹ سولوشن کی طرف جو گلوبل مومنٹم ہے اس کی طرف جایا جائے گا. لیکن جس طرح سے ابھی یہ ہارر انفولڈ ہوا ہے، بالکل آپ نے جس طرح بات کی کہ ایک فیمن لائک سچویشن ہے، سو جتنی بھی مجھے لگتا ہے کہ ابھی نہ صرف ویسٹ کی جو کنٹریز کا میں نے نام لیا، بلکہ سعودی عربیہ، پوری عرب لیگ جو ہے اس کے اندر بھی، اگر ہم نیو یارک ڈیکلریشن کو بھی دیکھتے ہیں، اس کے اندر بھی بار بار 2 اسٹیٹ سولوشن کی بات کی ہے. اگر پوری طرح ریکگنیشن نہیں دینا چاہتے تو آئی تھنک کہ ابھی بھی یہاں پہ ایک بہت وائلنٹ ریزسٹنس آنے والی ہے. جتنا زیادہ ہم پیس کی طرف جانا چاہ رہے تھے اور ان چیزوں کو کرٹیل کرنا چاہ رہے تھے، آئی تھنک کہ یہاں پہ پھر انیویٹیبل ہو جائے گا کہ ہم ایران کی طرف سے بھی اور دیگر مڈل ایسٹرن کنٹریز کی طرف سے ایک بہت بڑا پش بیک دیکھیں گے، اور US کے اوپر بھی خاصا پریشر ہم دیکھیں گے، بیکاز ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے اب جو ہے نا بات جی ہاتھ سے نکل رہی ہے. آپ سمجھتی ہیں کہ US کے اوپر اس کا پریشر ہوگا؟ اگر ہم اس کی کڑی میں لائیں، ڈونلڈ ٹرمپ نے غزہ کا کنٹرول امریکہ کے ہاتھ میں دینے کی تجویز دی تھی، تو کیا یہ یوں نہیں لگتا کہ موجودہ صورتحال میں یہ کرائے کی فوج اسرائیل کے ہاتھوں اس جگہ پہ قبضہ اور پھر بعد میں اس کا کنٹرول اس طرف کو موڑنے کی کوشش ہو؟ جی مور دین لائکلی. دیکھیں ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ہمیں یہی پتا لگ رہا ہے کہ یہ وہی چکن اینڈ ہیم سچویشن ہے کہ واٹ کیم فرسٹ. ابھی اگر ہم دیکھیں تو یہ صرف اور صرف نیتن یاہو اپنے پولیٹیکل ایجنڈا کو سرو کرنے کے لیے چیز کر رہا ہے، اینڈ دس از بالکل ایبسولوٹلی ان ایکسیپٹیبل. اور جی US کے اندر بھی ہم اگر یہ دیکھیں تو ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ابھی تک ہم نے کوئی اتنی ہارش اسٹیٹمنٹ نہیں دیکھی ہے. ہاں ہم نے دیکھا کہ دیکھیں پریزیڈنٹ ٹرمپ نے جہاں ایکشن لینا تھا، جیسے انڈیا پاکستان کے معاملے میں، ہم نے دیکھا انڈیا کے اوپر ٹیرفس بھی لگے، وہاں سیز فائر بھی اناؤنس ہوا، ٹروز ڈیلز بھی ہوئی، جہاں جہاں دنیا میں ان کی ہمیشہ سے اسٹریٹجی یہ رہی ہے کہ جی اکانومی فرسٹ، اینڈ ہی از ناٹ پرو وار. لیکن ہم نے اسرائیل اور پیلسٹائن کے جہاں تک معاملہ ہے اس کے اندر ہم نے سو فار تھوڑی سی ڈس اپوائنٹمنٹ ہی دیکھی ہے. ابھی بھی آپ دیکھیں اگر UN کے جو چیف تھے وولکر ٹرک، انہوں نے بھی یہی کہا ہے کہ ہیومن رائٹس والے، کہ انہوں نے بھی یہی کہا ہے کہ یہ تو ایک کمپلیٹلی ملٹری ٹیک اوور کی طرف اگر آپ جا رہے ہیں تو یہ تو کمپلیٹ اس پہ ہالٹ ہونا چاہیے. اینڈ آئی تھنک کہ جو پہلے بھی ICJ کی رولنگ تھی، اگین جو میں کہہ رہی ہوں کہ پیلسٹینین سیلف ڈٹرمنیشن کے اوپر یا 2 اسٹیٹ سولوشن کے اوپر، یہاں تو ٹوٹل خلاف ورزی ہے. اچھا ایک چیز انزا صاحبہ یہ بتائیے کہ موجودہ صورتحال عرب کنٹریز کا جو کردار ہے مذہبی اور نظریاتی بنیاد کے اوپر تو فلسطین کی حمایت میں ہونا چاہیے تھا، لیکن ہم اب اس کے مخالف دیکھ رہے ہیں کہ یورپی آوازیں جو ہیں وہ انسانی بنیادوں کے اوپر اٹھ رہی ہیں، تو یہ فرق کیوں ہے؟ دیکھیں ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ہمیں یہ ضرور تسلیم کرنا چاہیے کہ پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ اتنی زیادہ ویسٹرن پاورز نے، جس طرح کہ برٹش پرائم منسٹر نے اس اسٹیپ کو رانگ قرار دیا تھا، اس کے علاوہ فرانس کی طرف سے، آسٹریلین فارن منسٹر کی طرف سے، فن لینڈ کی طرف سے، کینیڈا کی طرف سے، یہ اس کو بالکل آن ہیومینیٹیرین گراؤنڈز غلط قرار دیا گیا ہے. لیکن اس چیز میں ہم ضرور اس چیز کو مد نظر رکھیں کہ دیکھیں سعودی عربیہ نے کوشش کی تھی کہ ٹروس کال کیا جائے. ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ہم یہ دیکھیں کہ صرف اور صرف ایران نے لیکن غیرت دکھائی، پاکستان نے بھی بہت زیادہ اپریسیشن ان کو ملی ہے ایرانین پارلیمنٹ کے اندر بھی، اور غزہ کے اندر بھی جتنی زیادہ ہیومینیٹیرین ایڈ ہے، جتنا زیادہ ہم نے سپورٹ شو کیا ہے، اس کے باوجود بھی آئی تھنک کہ اب جو ایکچوئل پریشر آئے گا نا جی، ہم جتنی بھی اسلامی ممالک کو اکٹھا کر لیں پھر بھی آئی تھنک وہ والا پریشر بلڈ اپ نہیں ہوگا جو کہ یورپین کمیشن کا اگر پریزیڈنٹ ارسلا وان ڈیر کہتی ہیں، یا اگر فار ایگزامپل نیدرلینڈز کے فارن منسٹرز کہتے ہیں، تو وہ والی چیز کا جی ہم اسی پہ امید لگا لیتے ہیں کہ شاید اسی سے ہی تبدیلی کی ہوا چل پڑے، شاید اسی سے ہی انسانی بنیادوں کے اوپر تمام آوازیں ایک گامزن ہو جائیں اور اسرائیل کو اس جارحانہ اقدامات سے روکا جا سکے اور اسے اس کٹہرے کے اندر لایا جا سکے جہاں پر اس سے جواب طلبی ہو سکتی ہے. بہت شکریہ انزا صاحبہ اس حوالے سے اپنا وقت دینے کے لیے.